अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। क्या आप सद्दाम हुसैन को जानते हैं? क्या ये तारीख का हीरो था या विलन था? आज हम आपको सद्दाम हुसैन की हिस्ट्री बताते हैं। सद्दाम हुसैन की फांसी के लिए ईद उल अजहा का दिन चूज किया गया। उन्हें 30 दिसंबर 2006 को अवाम के सामने सरेआम फांसी दे दी गई। जब सद्दाम हुसैन को तख्तादार पर लाया गया तो वो दरूद शरीफ पढ़ रहे थे। उन्होंने एक बार कलमा शहादत भी पढ़ा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद। अभी वो रसूलुल्लाह कह ही नहीं पाए थे कि उनके पैरों के नीचे से तख्ता खींच दिया गया। आज दहाइयों तक हुक्मरानी करने वाले का खात्मा हुआ। एक ऐसा शख्स अगले जहान गया जिसने 2 मुल्कों पर अटैक किए, अपने मुल्क के अंदर ताकत का बेदरेग इस्तेमाल किया, आलमी ताकतों की आंखों में आंखें डाली, लेकिन आखिरकार बैरूनी साजिश का खुद भी शिकार हो गया। उसकी फांसी पर उसके मुल्क के अपने ही लोग जश्न मनाने लगे। उसके जाने के बाद से अब तक ये मुल्क इराक संभल नहीं पाया। बेअमनी इस मुल्क का मुकद्दर बन चुकी है। ये कहानी है सद्दाम हुसैन की, जो इराक का सदर था। उसने 24 बरस तेल की दौलत से मालामाल मुल्क पर हुक्मरानी की है। इराक में उसको कोई चैलेंज नहीं कर सका। हर चीज पर उसका कंट्रोल था। मुखालिफिन उसके नाम से भी डरते थे। और ये 28 अप्रैल 1937 को इराक के एक छोटे से गांव में पैदा हुआ। इराक में सद्दाम की पैदाइश से पहले ही उसके भाई और वालिद का कैंसर से इंतकाल हो चुका था। सद्दाम की पैदाइश के बाद उसकी मां ने दूसरी शादी कर ली। अब सद्दाम का सौतेला बाप उसे तशद्दुद का निशाना बनाता रहा। सद्दाम घर से भागा और 10 साल की उम्र में बगदाद में अपने चचा के पास रहने लगा। चचा के ज़ेरे साया उसने तालीम हासिल की और बाद में पॉलिटिक्स में मुतहरिक हो गया, सियासत में आ गया। सद्दाम 20 बरस का हुआ तो उसने पढ़ाई छोड़कर इनकलाबी पार्टी ज्वाइन कर ली। और ये छोटी सी पार्टी थी, इतनी छोटी पार्टी कि इसके अरकान की तादाद सिर्फ और सिर्फ 300 थी। सद्दाम की ये पार्टी ज्वाइन करने के 1 साल बाद ही इराक से बादशाहत का खात्मा हो गया। सद्दाम हुसैन ने यह प्लानिंग की कि सदर को कत्ल कर दिया जाए। उसने अपने ही साथियों के साथ मिलकर सदर पर कातलाना हमला किया, लेकिन वो बच गया। सद्दाम हुसैन पकड़े जाने के खौफ से मुल्क से फरार हो गया। जब सद्दाम हुसैन की पार्टी की हुकूमत आई तो वो वापस आए। अभी हुकूमत बने 13 दिन ही हुए थे कि सद्दाम हुसैन ने वो कदम उठाया जो आज भी मौजूए बहस रहता है। कहा जाता है कि अब्दुल रज़ाक नाइफ उस वक्त वजीर आजम थे। खतरा था कि वो बगावत में रोल प्ले कर सकते हैं। सद्दाम हुसैन ने जिला वतनी के दौरान ही उन्हें कई बैरूनी मुल्क में कत्ल करवा दिया। अब सद्दाम हुसैन इराक के दूसरे ताकतवर तरीन शख्स बन चुके थे। दोस्तों, आखिरकार 16 जुलाई 1979 को सद्दाम हुसैन ने सदर को इस्तीफा देने पर मजबूर कर दिया और खुद मुल्क के सदर बन गए। अब वो इराक के सदर थे और फौज के सुप्रीम कमांडर थे। सदर बनते ही सद्दाम हुसैन ने अपनी पार्टी से गद्दारों को साफ करने का फैसला किया। 16 जुलाई को वो खुद सदर बने और ठीक 6 दिन के बाद 22 जुलाई को उन्होंने पार्टी के रहनुमाओं का इजलास बुला लिया। उस इजलास में क्या हुआ कि पार्टी के अंदर डबल गेम करने वाले 68 रहनुमाओं के नाम पढ़कर सुनाए गए। उन तमाम 68 अराकीन को बेवफा और गद्दार का लेबल लगाकर कमरे से निकाल दिया गया। और जैसे ये कमरे से निकले उनको हिरासत में ले लिया गया। बाद अज़ां उनको सजाए मौत सुनाई गई, लेकिन सजाए मौत से ही पहले फायरिंग स्कोर के जरिए उनको कत्ल करवा दिया गया। उधर सद्दाम हुसैन इक़्तिदार में आए तो उधर ईरान में इमाम खमेनी अपनी हुकूमत कायम कर चुके थे। दोनों की बहुत आपस में पुरानी मुखालिफत थी। 1980 में सद्दाम हुसैन ने ईरान पर अटैक कर दिया और ये जंग जो है 8 साल तक जारी रही। दोनों फरीकैन को अपना मकसद हासिल नहीं हुआ, लेकिन दोनों जानब से तकरीबन 10 लाख अफराद अपनी जानें गंवा बैठे। ईरान से जंग खत्म होते ही सद्दाम हुसैन ने कुवैत से पंगा लेना शुरू कर दिया। पहले उसने कुवैत से मुतालबा किया कि वो इराक का कर्जा मुआफ करे। कुवैत ने इनकार कर दिया तो सद्दाम हुसैन ने तेल की कीमतें बढ़ाने का मुतालबा कर दिया। कुवैत ने कीमतें बढ़ाने से भी इनकार कर दिया। तो आखिरकार 1990 में सद्दाम ने कुवैत पर अटैक करके इस छोटे से मुल्क पर कब्जा कर लिया। आलमी फोर्सेस और आलमी तवानाइयां इराक और सद्दाम हुसैन की इन तमाम साजिशों को देख रहे थे, जिसकी वजह से आलमी इत्तेहाद ने
عراقی فوج کے خلاف آپریشن ڈیزرٹ سٹارم لانچ کر دیا، اور یہ دوسری عالمی جنگ کے بعد بننے والی سب سے بڑا فوجی اتحاد تھا۔ امریکی قیادت تھی اس بڑے فوجی اتحاد نے چند ہی دنوں میں عراقی فوج کو تہس نہس کر کے رکھ دیا۔ اس جنگ کے بعد صدام حسین نے کسی بھی ملک پر اٹیک کرنے کا کبھی نہیں سوچا۔ جنوری 2002 میں امریکی صدر جارج بش نے صدام حسین کا تختہ الٹنے کا فیصلہ کر دیا۔ جارج بش نے الزام لگایا کہ عراق کے پاس وسیع پیمانے پر تباہی پھیلانے والے ویپن جو ہے موجود ہیں۔ اقوام متحدہ کے انسپیکشن اور ہتھیار نہ ملنے کے باوجود امریکہ نے مارچ 2003 میں عراق پر اٹیک کر دیا۔ 3 ہفتوں میں ہی صدام حسین کی 24 برس کی حکمرانی بکھر گئی، اس کی فوج پارا پارا ہو گئی۔ اپریل تک عراق پر امریکہ کا مکمل قبضہ ہو چکا تھا۔ اب صدام حسین فرار ہو چکی تھی۔ ان کی گرفتاری کے لیے امریکہ نے ایک آپریشن ریڈ ڈاؤن کے نام سے بھی لانچ کر دیا۔ سرچ آپریشن بڑھتا گیا، ٹیکنالوجی بڑھتی گئی، اور آخرکار وہ دسمبر میں صدام حسین کے پاس جا پہنچے۔ صدام حسین امریکی فوج کو ایسی جگہ سے ملے دوستو جہاں پر کوئی کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ وہ اپنے پیدائشی گھر کے قریب ایک بنکر میں چھپے ہوئے تھے۔ صدام حسین کو توہین آمیز انداز میں گرفتار کیا گیا۔ جب انہیں بنکر سے نکالا گیا تو ان کی داڑھی بڑی ہوئی تھی، ان کے بال بھی بہت لمبے ہو چکے تھے۔ بتانے والے بتاتے ہیں کہ کئی دنوں تک ایسا محسوس ہوتا کہ شاید وہ نہائی بھی نہ ہو۔ امریکہ نے صدام حسین کو گرفتار کرنے کے بعد ان کے خلاف تقریباً 250 لوگوں کے قتل کا مقدمہ چلایا۔ ان کا ٹرائل ہوا۔ ٹرائل کس نے کیا؟ ٹرائل اس کا نگران حکومت نے کیا، جو کہ امریکہ کی کٹ پتلی تھی۔ اب صدام حسین کا کیس عدالتوں میں چلنے لگا۔ عدالتوں نے انہیں 1982 کے قتل عام سمیت کئی جرموں میں قصوروار قرار دے دیا اور انہیں سزائے موت دے دی۔ صدام حسین نے اپنے خلاف لگنے والے الزامات کو مسترد کر دیا اور کہا کہ اصلی مجرم میں نہیں ہوں، اصلی مجرم امریکی صدر جارج بش ہے۔ پہلی پیشی پر جب صدام حسین کو عدالت نے کہا کہ وہ اپنی شناخت کروائیں تو صدام حسین نے جج کو پوائنٹ آؤٹ کرتے ہوئے کہا کہ تم ایک عراقی ہو اور تمہیں اچھی طرح پتا ہے کہ میں کون ہوں۔ ٹرائل کے دوران صدام حسین اس بات پر ڈٹے رہے کہ وہ اب بھی عراق کے آئینی صدر ہیں، اور ایک جج نے انہیں سابق صدر کہا تو صدام حسین نے اسے یاد دلایا کہ وہ اب بھی عراق کے صدر ہیں، لہٰذا اس کو سابق عراقی صدر نہ کہا جائے۔ صدام حسین کی پھانسی کے لیے عید الاضحیٰ کا دن سلیکٹ کیا گیا۔ انہیں 30 دسمبر 2006 کو عوام کے سامنے سرعام پھانسی دے دی گئی۔ لوگوں نے موبائل سے ان کی ویڈیو بنائی جو منٹوں پوری دنیا میں وائرل ہو گئی۔ جب صدام حسین کو تختہ دار پر لایا گیا تو وہ درود شریف پڑھ رہے تھے۔ انہوں نے ایک بار کلمہ شہادت بھی پڑھا، اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد۔ ابھی رسول اللہ نہیں کہہ پائے تھے تو تختہ نیچے سے کھینچ دیا گیا۔ دوستو، یہ ویڈیو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے کا بنیادی مقصد ہے کہ آپ تھوڑا سا ریسرچ کریں اور نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنا ایکسپیرینس ضرور بتائیے گا۔ صدام حسین آخرکار کون تھے؟ کیا ایک ہیرو تھے؟ کیا یہ ویلن تھے؟ آپ نے اس کہانی سے، اس تاریخ سے کیا سیکھا، اور بحیثیت پاکستانی ہمیں اس تاریخ سے کیا سیکھنا چاہیے؟ اپنا اور اپنے ساتھ جڑے رشتوں کا خیال رکھیے۔ اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے، ہو سکتا ہے اس ویڈیو سے کسی کی زندگی اور دل بدل جائے۔ بہت شکریہ۔